पाकिस्तान 2050 तक वीरान हो जाएगा। उर्दू कवर के मुआजिज दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इंडिया और पाकिस्तान का खित्ता अपने मौसमी लिहाज से दुनिया का खतरनाक तरीन खित्ता बनने जा रहा है। इस खित्ते में ऐसे मौसमियाती चैलेंजेस रूनुमा होने वाले हैं कि जिन्हें देखकर पूरी दुनिया इस खित्ते के हाल से इबरत पकड़ेगी। आलमी माहिरीन की रिपोर्ट्स के मुताबिक आने वाले 25 से 40 सालों के दरमियान इंडिया और पाकिस्तान के 80% इलाके इंसानी रिहाइश के काबिल नहीं रहेंगे। अगर इंसान ने अपनी कोताहियों और बर्बादियों का सिलसिला यूं ही जारी रखा तो ये वक्त उससे पहले भी आ सकता है और ये खित्ता जो पूरी दुनिया का सबसे ज्यादा गुंजान आबाद खित्ता है, यही सबसे ज्यादा वीरान और खतरनाक इलाका बन जाएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन तमाम अनासिर का एक एक करके जायजा लेंगे जो इस खित्ते में इन मौसमियाती बहरानों का बायस बनने वाले हैं। इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि ये मौसमियाती बहरान किस किस्म के होंगे और इनसे निमटने के लिए कौन से इकदाम किए जा सकते हैं। इन अवामिल का जायजा भी लेंगे जिनकी वजह से इस खित्ते में ये मौसमियाती बहरान इतनी तेजी से और बाकी पूरी दुनिया से पहले इस खित्ते को निशाना बनाने वाले हैं। तो आइए मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान और इंडिया गो के खत्ते इस्तवा से तकरीबन 21 से 23 दर्जे शुमाल की जानिब वाक़े हैं, लेकिन ये खित्ते पूरी दुनिया में सबसे पहले मौसमियाती अजाब का निशाना बनने जा रहे हैं। इसकी एक बड़ी वजह इस खित्ते में दरख्तों की बेतहाशा कटाई, बाकी पूरी दुनिया के बरक्स खतरनाक केमिकल्स का अंधाधुंध इस्तेमाल, दरियाओं का मुसलसल आलूदा किए जाना, जमीनी पानी का बेतहाशा ज़या और बड़े पैमाने पर बिजली हासिल करने के लिए कार्बनाइज्ड फ्यूल का इस्तेमाल बड़ी वजूहात में से है। गो के पूरी दुनिया में मौजूद दरख्त दुनिया भर में मौजूद ऑक्सीजन की पैदावार में महज 23 से 24% हिस्सा लेते हैं, लेकिन इसके बावजूद यही दरख्त हैं जिनकी वजह से दुनिया भर में बारिशों का साइकिल मुतासिर हो सकता है। दरख्त अल्लाह ताला की बनाई हुई वो कुदरती मशीन है जो किसी भी इलाके में एवियोपोरेशन में इजाफा करते और बादलों की फॉर्मेशन में मदद देते हैं। दरख्तों के होने की वजह से न सिर्फ जमीन को सूरज की कम गर्मी झेलना और जज्ब करना पड़ती है, बल्कि दरख्त इस गर्मी को ज्यादा बेहतर तरीके से इस्तेमाल करते हुए आसपास के इलाके को ठंडा रखने में मदद देते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों मुल्कों में दरख्तों की गैर कानूनी कटाई एक फैशन बनकर रह गई है और खास तौर पर पाकिस्तान में हुकूमती रिट न होने की वजह से और बड़े बड़े और ऊंचे तबकात में सरायत करदा करप्शन और ला कानूनियत की वजह से ये दरख्त काटने वाले गिरोह मजीद से मजीद ताकतवर होते चले जा रहे हैं। महज 100 साल पहले तक ये इलाका दुनिया भर में सबसे ज्यादा हसीन समझा जाता था। उस वक्त की गर्मी भी खासी शदीद हुआ करती थी, लेकिन आज की तरह ये नाकाबिले बर्दाश्त गर्मी कभी भी नहीं थी। अगर इस खित्ते के पुराने रिकॉर्ड्स निकाल कर देखे जाएं, तो तकरीबन हर साल औसतन इस खित्ते के दर्जा हरारत में महज 1/4 से आधा डिग्री सेंटीग्रेड इजाफा होता था, जिसे इस तरह से ना तो महसूस किया जाता था और ना ही दरख्तों की ज्यादती की वजह से इस गर्मी पर ज्यादा वावीला होता था। अलबत्ता आप ये जानकर शायद हैरान हो कि पिछले साल की निस्बत इस साल इस पूरे खित्ते के औसत दर्जा हरारत में तकरीबन 4.5 डिग्री सेंटीग्रेड इजाफा हुआ है। यानी जितना इजाफा 5 साल में होना था वो इजाफा सिर्फ 1 साल में हो चुका है। और जुल्म की बात यह है कि इस गर्मी के इजाफे का मुकाबला करने के लिए दोनों ममालिक की निहायत लापरवाही से काम ले रहे हैं और दरख्तों को लगाने की बजाय इनके काटने पे ज्यादा जोर दिया जा रहा है। दरख्तों के काट देने की एक बड़ी वजह तेजी से बढ़ती हुई आबादी और अर्बनाइजेशन भी है। ज़राई इलाकों को रिहायशी और सनती मकासद के लिए इस्तेमाल किए जाना दरख्तों के खात्मे की वजह बन रहा है। दूसरी जानिब इस इलाके में मौजूद वाटर लेवल, जो कभी जमीन की सतह के महज 25 फुट तक नजदीक हुआ करता था, वो भी अब निहायत तेजी से नीचे जा रहा है। यहाँ तक कि पाकिस्तान के अब आधे से ज्यादा इलाके ऐसे हैं जहाँ पानी 300 फुट से भी कहीं ज्यादा नीचे जा चुका है। इस जमीनी पानी के इस बेतहाशा और बेदर्द इस्तेमाल की वजह से भी जमीन तेजी से खुश्क और गर्म होती चली जा रही है। ट्यूबवेल्स हों, गाड़ियां धोने वाले स्टेशन हों या फिर शहरों को पानी सप्लाई करने वाले इदारे हों, इन सब के साथ साथ तकरीबन हर घर में लगे हुए बोरिंग पंप्स भी इस सारे बहरान में एक बेहद आम किरदार अदा कर रहे हैं। अगर आप सिर्फ पाकिस्तान के शहर लाहौर का डाटा निकाल कर देखें तो लाहौर के शहरी महज एक दिन में तकरीबन 1.5 से 2.25 करोड़ लीटर जमीनी पानी इस्तेमाल कर रहे हैं।
اب آپ اسے مہینوں اور سالوں سے ضرب خود دے لیجئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کتنی سفاکی اور ظلم کے ساتھ زمینی پانی کے ذخائر میں کمی کرتے چلے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب ہمارے دریاؤں میں پانی کی مقدار بھی کم ہوتی چلی جا رہی ہے، جس کی ایک بڑی وجہ انڈیا کی طرف سے ان دریاؤں پر بے تحاشا ڈیمز کی تعمیر ہے۔ اگر یہ ڈیمز پہلے ہم نے تعمیر کر لیے ہوتے تو قانونی طور پر انڈیا ان دریاؤں پر ڈیمز تعمیر نہیں کر سکتا تھا، لیکن ہماری سستی اور غفلت نے انڈیا کو یہ اخلاقی اور قانونی جواز فراہم کر دیا کہ ہمارے ضائع کیے جانے والے پانی کو وہ ڈیمز بنا کر محفوظ کر لے۔ یہی وجہ ہے کہ اس بار پاکستان میں برسنے والی گرمی اپنے اندر قیامت خیز لہریں چھپائے ہوئے ہے اور پورے پاکستان سے ہیٹ سٹروک کے مختلف واقعات سامنے آ رہے ہیں۔ بچے، بوڑھے، یہاں تک کہ جوان بھی اس انتہائی شدید گرمی کی تاب نہ لاتے ہوئے موت کو گلے لگا رہے ہیں۔ دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ عوامی سطح پر یہ شعور پیدا کیا جائے کہ پانی کا کم از کم استعمال کیسے کیا جا سکتا ہے اور ایک بار کے استعمال شدہ پانی کو کن کن کاموں میں دوبارہ استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ نہانے کے دوران استعمال شدہ پانی کو اور سبزیاں اور برتن دھونے کے دوران استعمال شدہ پانی کو باغبانی اور صفائی کے مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، جبکہ ان دونوں کاموں کے دوران استعمال شدہ پانی کی مقدار بھی کم کیے جانے کی ضرورت ہے۔ اس وقت حالت یہ ہے کہ جس گھر میں بور ہو وہاں کے جائزے اور سروے رپورٹس کے مطابق ایک عام آدمی نہانے کے لیے تقریباً 200 سے 300 لیٹر پانی استعمال کر جاتا ہے، جو کہ بہت زیادہ ہے۔ جبکہ اگر آپ پاکستان کے پانی سے محروم علاقوں جیسا کہ بلوچستان کا جائزہ لیں تو وہاں پر پانی کی یہ کمی اس علاقے کے عوام کو نہایت کفایت شاری سے پانی استعمال کرنے کا عادی بنا چکی ہے۔ دوستو، ایک رپورٹ کے مطابق بلوچستان میں نہانے کے لیے اوسطاً 15 سے 20 لیٹر پانی استعمال کیا جاتا ہے اور اس استعمال شدہ پانی کو بھی دوبارہ فصلوں کو لگانے یا دیگر صفائی کے کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پانی سے محروم یہ علاقے پانی کی قدر و قیمت سے اچھی طرح آگاہ ہو چکے ہیں۔ موسمیاتی سائیکل خراب ہونے، سردی کے موسم کے سکڑنے اور گرمی کی شدت میں اضافے کی ایک بڑی وجہ ہمارا خطرناک کیمیکلز کا مسلسل استعمال بھی ہے۔ جن کیمیکلز اور پینٹس پر باقی پوری دنیا میں پابندیاں لگ چکی ہیں اور ان کا استعمال شدید ترین جرم کی کیٹیگری میں شامل کیا جا چکا ہے، وہ کیمیکلز پاکستان اور انڈیا میں پورے دھڑلے سے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ان کیمیکلز میں سب سے زیادہ خطرناک عنصر سیسے کا ہے، جو آج کے ہمارے ان پینٹس میں سب سے زیادہ کثرت سے استعمال کیا جاتا ہے۔ نہ صرف پینٹس بلکہ پلاسٹک کے مختلف شعبوں میں بھی سیسے کا استعمال بڑھ چکا ہے، جبکہ پوری دنیا میں اس کے استعمال پر پابندی لگائی جا چکی ہے۔ سیسا اتنا خطرناک کیمیکل ہے کہ اگر اس کے چند مائکرو گرام یعنی 1 گرام کا لاکھواں حصہ بھی ہمارے جسم میں داخل ہو جائے تو یہ نہ صرف ہمارے جسم میں جوڑوں کے اندر زہر پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے، بلکہ ہماری دماغی کارکردگی کو بھی متاثر کرتے ہوئے ہماری ذہانت کو کم کر دیتا ہے۔ یعنی یہ وہ زہر ہے جو نہ صرف ہماری ہڈیوں اور پھیپھڑوں پر اثر انداز ہوتا ہے، بلکہ ہمارے دماغ اور اس کے کام کرنے کی صلاحیت کے اوپر بھی شدید طریقے سے اثر انداز ہوتا ہے۔ اس حوالے سے حکومت کو نہایت سخت اور بے رحم اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ یہ یاد رکھیے کہ اگر یہ ملک باقی رہا اور یہاں پر رہنے والے لوگ باقی رہے تبھی سب خوشحال رہ سکیں گے، ورنہ کسی کے خوشحال رہنے کی کوئی گارنٹی نہیں دی جا سکے گی۔